बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मरहबा रमज़ान ट्रांसमिशन, सच टीवी की अजीम सहर ट्रांसमिशन, और उसमें मैं हूँ डॉक्टर सरवर तस्करी आपके साथ, और हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के साथ आपके साथ मौजूद हुआ करते हैं। और आज हम जिस अहम मौजू पर बात कर रहे हैं वह अहम मौजू है आखिरत। यानी आखिरत वो अहम मौजू है कि जिसके बग़ैर हमारी कोई बात मुकम्मल नहीं होती। परवरदिगार आलम सूरह कुरान मजीद में सूरह मुल्क में इरशाद फरमा रहा है कि उसने मौत और हयात को इसलिए पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में से हुस्न अमल के एतबार से सबसे बेहतरीन कौन है। यकीनन आखिरत के बग़ैर एक मुसलमान का आमाल नामा मुकम्मल नहीं होता, उसके अक़ायद मुकम्मल नहीं होते। और बल्कि सूरह बकरा में आयत 94 और 95 में परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि इनसे कहो कि अगर सारे इंसानों में दार आखिरत फ़कत तुम्हारे लिए है और तुम अपने दावे में सच्चे हो तो मौत की तमन्ना करो, और ये कि अपने पिछले आमाल की बिना पर हरगिज़ मौत की तमन्ना नहीं करेंगे। और मौत के बाद भी ज़िंदगी, यकीनन ये भी एक मुसलमान के लिए उसके अक़ायद में से बुनियादी जुज़ है कि दुनिया की ज़िंदगी जो कि जाए फ़ानी है और आखिरत जिसको सबात है। दुनिया की ज़िंदगी में तग़य्युर और तबद्दुल है, और जो हयात बादुल मौत है यानी आखिरत की ज़िंदगी है उसमें किसी किस्म का कोई तग़य्युर और तबद्दुल नहीं। इंसान ज़िंदगी गुजारता है और ज़िंदगी गुजार कर मौत के ज़रिए अपने परवरदिगार आलम से मुत्तसिल हो जाता है और उस अबदी ज़िंदगी की जानिब, उस उखरवी ज़िंदगी की जानिब मुतवज्जो हो जाता है कि जो असल में परवरदिगार आलम की जानिब से अता करता है। जब हम आखिरत के ऊपर बात करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे ऐसे मौज़ूआत इस्लामी तारीख़ में मिलते हैं जो कि आखिरत से मरबूत नज़र आते हैं। मसलन हज़रत बहलौल दाना का तज़किरा तारीख़ में बहुत ज़्यादा मिलता है। हज़रत बहलौल दाना वो थे जो कि दीवानगी में फ़रज़ानगी की बातें किया करते थे, और जब दीवानगी में फ़रज़ानगी की बातें किया करते थे तो हज़रत बहलौल दाना उठते बैठते चलते फिरते कुछ ऐसे नुक्ते बयान कर दिया करते थे कि जो आज भी यानी सदियां गुज़रने के बाद भी जब हम उनको देखते हैं, सुनते हैं तो हम उसके ऊपर सर धुनते हैं। रिवायत ये कहती है कि एक मरतबा हज़रत बहलौल दाना एक बाज़ार से गुज़र रहे थे। बाज़ार जो कि शैतानों की आमाजगाह कहलाता है, बाज़ार जो कि इंसानों को गाफिल कर दिया करता है, बाज़ार जो कि जाए गफलत है। आप देखिए कभी बाज़ार जाकर घंटों कैसे गुज़र जाते हैं मालूम ही नहीं होता। अज़ानों के वक्त गुज़रते चले जाते हैं, नमाज़ों के औक़ात गुज़रते चले जाते हैं, और इंसान बाज़ार में मशगूल और मसरूफ़ रहता है। लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया बाज़ार को जाए गफलत करार दिया। बहरहाल हज़रत बहलौल दाना एक बाज़ार में से गुज़र रहे थे और उन्होंने देखा कि सब अपनी कारोबारी मसरूफ़ियात में मसरूफ़ हैं। हज़रत बहलौल दाना ने इधर देखा, उधर देखा, दाएं देखा, बाएं देखा, जानिब आसमान देखा, जानिब ज़मीन देखा, और आप इशारे कर रहे हैं। कभी आसमान की जानिब देखते हैं, कभी ज़मीन की जानिब देखते हैं, और जब इशारे कर रहे हैं तो किसी ने पूछा कि बहलौल ये क्या हो रहा है। हज़रत बहलौल दाना ने फरमाया, कहा कि इंसानों की अल्लाह से मसालहत करा रहा हूँ ताकि इंसानों का अल्लाह से कोई राज़ी नामा हो जाए और अल्लाह इनसे राज़ी हो जाए। किसी ने कहा कोई कामयाबी हुई? हज़रत बहलौल दाना ने फरमाया कि कामयाबी कोई नहीं हुई, इसलिए कि अल्लाह तो तैयार है मगर इस वक्त इनके पास वक्त नहीं है, ये सब मसरूफ़ हैं। कुछ दिन गुज़रने के बाद लोगों ने देखा कि आज हज़रत बहलौल दाना किसी कब्रिस्तान में बैठे हुए हैं, कच्ची कब्रों के दरमियान में, और इस शहर खामोशा में बैठे हुए वैसे ही कभी दाएं इशारा करते हैं, कभी बाएं इशारा करते हैं, कभी जानिब आसमान देखते हैं, कभी जानिब ज़मीन देखते हैं। और जब हज़रत बहलौल दाना ने को किसी ने इशारे करते हुए, किनाए करते हुए देखा तो किसी ने पूछा कि बहलौल आज क्या हो रहा है? बहलौल ने आज भी वही जवाब दिया, कहा कि खुदा की उसके बंदों से मसालहत करा रहा हूँ, राज़ी नामा करा रहा हूँ ताकि अल्लाह राज़ी हो जाए अपने बंदों से। किसी ने पूछा बहलौल कोई कामयाबी मिली? कहा कामयाबी क्या मिलेगी, इसलिए कि आज ये तो तैयार हैं मगर वो तैयार नहीं है। यानी आज अमल का दिन है मगर हिसाब नहीं है।
کل حساب کا دن ہوگا مگر اعمال کا دروازہ بند ہو چکا ہوگا۔ ہمیں رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ پروردگار عالم اس سے پہلے کہ ہم آخرت کی جانب جائیں، رب العالمین تو ہمارے اعمال کو پاک و پاکیزہ فرما دے، تو ہمارا حساب اور کتاب انجام بخیر کرنا۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں کہ اپنا حساب اور کتاب کرو قبل اس کے کہ تمہارا حساب اور کتاب میزان عمل پر کیا جائے۔ اسی طرح کسی نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا، کہا کہ فرزند رسول ارشاد فرمائیے کہ انسان کو توبہ کب کرنی چاہیے؟ کہا کہ انسان اگر اپنے مرنے سے 1 سال پہلے بھی توبہ کر لے تو رب العالمین اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ پھر کہا 1 سال تو بڑی چیز ہے، اگر کوئی 1 مہینہ پہلے توبہ کر لے تو رب العالمین اس کی توبہ کو بھی قبول کر لیتا ہے اور اس کی آخرت کو بہترین بنا دیتا ہے۔ پھر امام نے فرمایا کہ 1 مہینہ تو بڑی چیز ہے، اگر کوئی 1 ہفتے پہلے توبہ کر لے تو رب العالمین اس کی توبہ کو بھی قبول کر لیتا ہے۔ اور پھر فرمایا کہ 1 ہفتہ بھی بڑی چیز ہے، اگر کوئی 1 دن پہلے توبہ استغفار کر لے، اور پھر فرمایا 1 دن بھی بڑی بات ہے، اگر کوئی مرنے سے قبل توبہ کر لے تو رب العالمین اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ پروردگار عالم ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس دنیا کو، جو کہ دنیا مزرعہ آخرت ہے، جو دنیا جائے فانی ہے، جو دنیا ختم ہو جانے والی ہے، اس دنیا کو اپنے لیے استغفار کے ذریعے، توبہ کے ذریعے اس دنیا کو بہترین مزرعہ آخرت بنا دیں تاکہ ہماری آخرت اچھی ہو جائے۔ یقیناً آج ہم ایک ایسی زندگی گزار رہے ہیں کہ جس میں ہمیں حساب اور کتاب دینا ہے۔ کیسا حساب اور کتاب دینا ہے کہ کرامن کاتبین ہمارے کاندھوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ایک ایک عمل لکھ رہے ہیں، اور ایک ایک عمل کل قیامت کے دن ایک ویڈیو کی صورت میں ہماری نگاہوں کے سامنے دکھایا جائے گا۔ انکار کرنا بھی چاہیں گے تو ہم انکار نہیں کر سکیں گے، لیکن توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ ہم استغفار کے ذریعے اپنی آخرت کو بہترین کر سکتے ہیں، اپنی آخرت کو بہترین بنا سکتے ہیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ رب العالمین ہماری استغفار کو، ہماری توبہ کو بہترین قبول فرما کر ہماری آخرت کو بہترین بنا دے۔ اس لیے کہ آخرت وہ ہے کہ جس طرح کہ ہم سورہ ملک میں پڑھتے ہیں، سورہ واقعہ میں پڑھتے ہیں، قرآن مجید کی بہت ساری آیات میں بتایا گیا کہ وہاں پر نعمتیں ہی نعمتیں ہوں گی ان کے لیے جو کہ اپنی آخرت کو بہترین بنا کر آتے ہیں۔ وہاں پر ان کے لیے نعمتوں کی منزلیں ہوں گی کہ جن کی آخرت سنور چکی ہوگی، لیکن وہ افراد جن کی آخرت خدا نخواستہ برباد ہو جائے، وہ کل یوم آخرت، یوم قیامت کس قدر مایوس ہوں گے، کس قدر حسرت ہوگی، اس لیے کہ کل کا دن بہت سخت دن ہوگا، کل کا دن مشکلات کا دن ہوگا، اور کل کا دن وہ حساب اور کتاب کا دن ہوگا۔ کبھی آپ نے اس بچے کی جانب دیکھا ہوگا کہ جو کسی اسکول میں پڑھتا ہے، اپنے ہم جماعتوں کے ساتھ رہتا ہے، اور اس نے پورے سال پڑھنے لکھنے میں وقت ہی نہ لگایا، کسی قسم کا وقت صرف نہ کیا، اور جب امتحان نتائج کا دن آیا، نتیجے کا دن آیا، اور جب اس کو فیل کر دیا گیا تو وہ کبھی شرمسار ہوتا تھا، کبھی اپنی نگاہوں میں خود پریشان ہوتا تھا، کہتا تھا کہ کسی کو خبر نہ ہو جائے کہ میں فیل ہو گیا، کسی کو معلوم نہ ہو جائے۔ اور وہ بچہ جو کہ پورا سال دل لگا کے پڑھتا رہا، وہ نتیجے کے دن جب اول آئے گا تو وہ اچھلتا کودتا اپنے گھر کی جانب جائے گا، اپنے گھر والوں کو بتائے گا کہ دیکھو جس دن کے لیے محنت کی تھی آج وہ دن آ گیا۔ بالکل ویسے ہی کہ جب مومنین قیامت کے دن، آخرت کے دن اپنا حساب اور کتاب ہوتا ہوا دیکھیں گے، اور جن کا نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دے دیا جائے گا، وہ کس قدر خوش ہوں گے، کس قدر مطمئن اور کس قدر مسرور ہوں گے کہ پروردگار عالم تیرا احسان ہے کہ ہم نے زندگی میں جتنی محنت کی تھی آج اس کا پھل حاصل کر لیا۔ لیکن بہت سارے ایسے افراد کہ جنہوں نے زندگی میں کوئی آخرت کو بنانے کے لیے محنت نہ کی ہوگی، جنہوں نے اس دنیا کو، اس زندگی کو ہی اپنا سب کچھ سمجھا ہوگا، اور جنہوں نے یہ کبھی تصور ہی نہ کیا ہوگا کہ آخرت بھی آئے گی کبھی، اور آخرت کے دن
यौम हिसाबुल किताब होगा, और यौम हिसाबुल किताब के दिन हमारा नाम आमाल हमारे दाएं या बाएं हाथ में पकड़ा दिया जाएगा। तो वो किस कदर शर्मसार होगा। जब उसे जहन्नुम की तरफ ले जाया जा रहा होगा तो वो कभी जन्नत वालों की जानिब देख रहा होगा, कभी अपने उन अजीज़ों की जानिब देख रहा होगा कि जिन्हें वो दुनिया में बेवकूफ़ तसव्वुर किया करता था, और आज वो आखिरत उनकी बेहतरीन बन गई और वो जन्नत की जानिब जा रहे हैं। परवरदिगार आलम से दुआ करनी चाहिए कि रब्बुल आलमीन हमारी आखिरत को बेहतरीन बना दे, हमारी आखिरत को ऐसा बना दे कि रब्बुल आलमीन तू हमसे राज़ी हो जाए। अल्लाह अल्लाह रहमान